बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैर वफियत होंगे। दोस्तों, आज पहुँच चुके हैं, बुध का दिन है और जीरा गाजी खां की सबसे बड़ी मंडी में आपको मुंदरे और भेड़े और बकरे और इंशाल्लाह सब कुछ चेक करवाना है। आप वीडियो के साथ रहना है, वीडियो मुकम्मल देखिए। और मेरा दोस्त, इधर बकरियाँ भी आती है बच्चों वाली प्रेगनेंट, और भेड़ों बच्चों वाली प्रेगनेंट, और मुंदरे 2025 कुर्बानी के लिए बहुत खूबसूरत जानवर आज आपको चेक करवाने हैं। और वीडियो के साथ रहना है, वीडियो मुकम्मल देखनी है। अगर मेरे चैनल पर आप नए हो तो अभी बकर रोड फार्म को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। उन तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रिया जिन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। बाकी इंशाल्लाह मालिक की ज़बानी आपको सुनाएंगे। लोग होते हैं पूरी मंडी के मालिक खुद बन जाते हैं, वो जो है ना एक होता है वीडियो जो इंशाल्लाह मैं आपको मालिक की ज़बानी सुनाएंगे ताकि आपको पता चल सके कि मंडी का रेट आज मुनासिब है या महंगी मंडी है। आज मालिक की ज़बानी सुनाएंगे और आप वीडियो के साथ रहना है, वीडियो को मुकम्मल देखना है। बाकी इंशाल्लाह आपको सारी मालूमात इसी वीडियो के अंदर आपको मिलेगी मेरे दोस्त। बाकी आपने वीडियो के साथ रहना है। आपको पहले नंबर पे आपको मुंदरे चेक कराने और कक्के और लाख के बच्चे और जो जिनकी उम्र है 3 महीने से 6 महीने तक उम्र हो, माशाल्लाह आज आपको मुंदरे चेक करवाने हैं पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे आपको बकरे चेक करवाने हैं, खस्सी बहुत है। और तीसरे नंबर पे आपको भेड़े चेक करवानी है। ठीक है मेरा दोस्त, आप वीडियो के साथ हैं। माशाल्लाह से मेरा दोस्त, ये मुंदरा मैं आपको चेक करवा रहा हूँ। बाकी मालिक की ज़बानी सुनते हैं कि क्या डिमांड कर रहा है और फाइनल कितने में दे रहा है। पहले इनकी दूसरी साइड भी आपको चेक करवा देता हूँ। इनका फेस आप चेक करें, कक्के में आ रहा है माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत मुंदरा है। बाकी मेरा दोस्त इनके मालिक से पूछते हैं क्या मांग रहा है और फाइनल कितने में दे रहा है और कितनी महीने का बच्चा है। अस्सलाम वालेकुम भैया, क्या मांगते बोए? मंगते 50,000 फाइनल फाइनल मैं 60,000। कितनी महीने का बच्चा है? ये 6 माह 6 माह शायद साल है और शायद साले रेट जरा मुनासिब करे ना, ज़्यादा कर रहे हैं। 1000 ₹1000 फर्क नहीं। देखो तो शायद देख साल के मतलब कितनी महीने का बच्चा है? 6 माह 6 माह का माशाल्लाह, ये चेक कर सकते हैं। 6 माह का बच्चा है और माशाल्लाह 58,000 डिमांड कर रहा है, फिर भी ज़्यादा डिमांड कर रहा है। ये कमी पेशी करवा के अगर ये आपको 50 में करा के देंगे माशाल्लाह। आज जो है ना माल मंडी कौन सी आज? ये बहुत दिन है, बहुत दिन है माशाल्लाह। आज आपने सुबह का जानवर सेल किया है? नहीं 3 दाना 3 दाने अभी तक। 50,000 सेल करना है आज 50,000 आप पहले इसी तरह का कहता है 65,000 का सेल करते थे, अभी जो है ना थोड़ा मुनासिब मंडी आ गई है माशाल्लाह। ये चेक कर सकते हैं मेरा दोस्त। अगर आप आना चाहते हैं और जो है ना देरा गाजी खां में मंडी लगती है बुध और हफ्ते वाले दिन, अगर हमारे थ्रू आप मंडी करेंगे तो हमारा 300 रुपया जानवर का होगा इंशाल्लाह। हमारी हर चीज़ की जवाबदारी होगी और कमी पेशी करवा के ये 50 में करा के देंगे माशाल्लाह। बाकी आगे चल के आपको मज़ीद भी चेक करवाते हैं माशाल्लाह। ये भी खड़ा हुआ है और कक्का बच्चा है, इनके होठों के निशान है माशाल्लाह। बाकी और ये भी खूबसूरत बच्चा है और मालिक से पूछते हैं क्या मांग रहा है और कितने महीने का बच्चा है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान ने कितने महीने का बच्चा है? ये 4 महीने 4 महीने का। क्या डिमांड कर रहे हो? इसकी 55,000 55,000 फाइनल 45,000 मज़ीद कमी पेशी को हो जाएगी। आप व्यापारी हैं ना? जी आप व्यापारी हैं माशाल्लाह। ये व्यापारियों का रेट चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। व्यापारियों का रेट जो है ना मुनासिब नहीं होता, हमारे को समझ में नहीं आता, तेज़ होता है। हमारे पास जो दोस्त भाई आते हैं हम उनसे लोगों से खरीदारी कराते हैं जो जानवर जो है ना, और गांव के लोग सेल करने आते हैं जानवर वारे का और मुनासिब मिल जाता है। बाकी आगे चल के आपको मज़ीद भी चेक करवा देते हैं। बाकी ये बच्चा भी खड़ा हुआ है और इनके होठों पे भी निशान है और ये मालिक से पूछते हैं क्या डिमांड कर रहा है और फाइनल कितने का दे रहा है। दूसरी साइड भी आपको चेक करवा देता हूँ माशाल्लाह, ये चेक कर सकते हैं। और अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान क्या मांगते बोए? फाइनल ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं यार, शायद चंगी है तरह डिमांड 50,000। कितनी महीने का है? 5 महीने का माशाल्लाह। ये चेक कर सकते हैं 5 महीने का बच्चा है और 50,000 डिमांड कर रहा है। और ये बच्चा तो खूबसूरत है। आप व्यापारी है ना? जी अगर हमारे पास कोई दोस्त मेहमान आएंगे मज़ीद कमी पेशी कर देंगे? कितने में फाइनल हो जाएगा? आप जो कह देंगे कर देंगे माशाल्लाह। जो कहते हैं आप जो बात कर लेंगे उतने में कर लेंगे माशाल्लाह। ये चेक कर सकते हैं मेरा दोस्त। ये भी अगर आप आना चाहते हैं ये कमी पेशी करवा के आपको 35 में लेके देंगे माशाल्लाह। खूबसूरत बच्चा है ये। आगे चल के आपको मज़ीद भी आपको चेक करवा देते हैं। और ये बच्चा खड़ा हुआ है, ये अबलग में आ रहा है माशाल्लाह, अबलग प्रिंट में।
یہ خوبصورت بچہ ہے. باقی مالک سے پوچھتے ہیں کیا مانگ رہا ہے اور فائنل کتنے میں دے رہا ہے. ماشاءاللہ یہ ان کا بھی پوچھتے ہیں. اور دوسرا بچہ کھڑا ہوا ہے, یہ فیس کے اندر بہت خوبصورت بچہ ہے ماشاءاللہ, ان کا بھی پوچھتے ہیں یہ بھی کیا مانگ رہا ہے. ڈبل ہڈی کا بچہ ہے ماشاءاللہ. یہ بھی مالک سے پوچھتے ہیں کیا مانگ رہا ہے. السلام علیکم بھائی جان. بھائی جان ان کا کیا مانگ رہے ہیں اور ان کا کیا؟ 80,000 مانگتے ہیں, 30,000 مانگتے ہیں. ان کا 80,000, ان کا 30,000. ڈیمانڈ زیادہ کر رہے ہیں, ذرا مناسب اگر کریں. چیز تو چنگی ہے. اور وہ بھی کتنے مہینے کا بچہ ہے وہ؟ 4 مہینے کا. 4 مہینے کا. فائنل کیا ہو جائے گی؟ 65,000. 65,000 ماشاءاللہ. ان کا 22,000. 22,000. اور یہ کتنے مہینے کا ہے؟ یہ 2.5 مہینے کا. ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں. آپ وپاری ہیں نا؟ یہ چیک کر سکتے ہیں میرا دوست وپاریوں کا ریٹ. اور جو گاؤں کے لوگ ہیں ان کا بھی آپ کو ریٹ چیک کرواتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ وپاریوں کا ریٹ کتنا ہوتا ہے اور گاؤں کے لوگوں کا ریٹ کتنا ہوتا ہے. یہ جو ہے نا صبح لے لیتے ہیں, پھر اپنی مرضی کا ریٹ کرتے ہیں. باقی آگے چل کے آپ کو مزید بھی چیک کروا دیتے ہیں. ماشاءاللہ یہ بچہ لاکھے میں آ رہا ہے, بہت خوبصورت ہے. ان کا آپ فیس چیک کر سکتے ہیں, بہت کوالٹی آؤٹ کلاس کوالٹی ہے ماشاءاللہ. ان کی دوسری سائڈ بھی آپ کو چیک کروا دیتا ہوں ماشاءاللہ. باقی مالک سے پوچھتے ہیں کیا مانگ رہا ہے اور فائنل کتنے میں دے رہا ہے. باقی بچہ خوبصورت ہے. السلام علیکم بھائی جان. بھائی جان کیا مانگتے پو ہے؟ فائنل 55,000. یار زیادہ ڈیمانڈ. چیز چنگی. کتنے مہینے کا ہے؟ 5 مہینے کا. ریٹ زیادہ کر رہے ہیں, وپاری ہیں نا یار. شاید چنگی ریٹ مناسب کرے نا. جو اتنا دور آئیں گے نا اپنے بچوں کے روزی کے لیے, پھر ریٹ تو زیادہ کریں گے, فائدہ کیا کریں گے. 50,000 ماشاءاللہ. یہ چیک کر سکتے ہیں 50,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے. یہ بھی وپاری ہے. آپ وپاریوں کا ریٹ بھی چیک کرواتا ہوں اور جو گاؤں کے لوگ ہیں ان کا بھی ریٹ آپ کو چیک کرواتا ہوں. بچہ خوبصورت ہے, لاکھے میں آ رہا ہے. یہ مزید آپ کو کمی پیشی کروا کے آپ کو 40 میں کرا کے دیں گے ماشاءاللہ. یہ بچہ چیک کر سکتے ہیں. باقی آگے چل کے آپ کو مزید بھی چیک کروا دیتے ہیں ماشاءاللہ. یہ 2 بچے بھی آ چکے ہیں. یہ دونوں لاکھے میں آ رہے ہیں, بہت خوبصورت ہیں. باقی مالک سے پوچھتے ہیں کیا مانگ رہے ہیں. السلام علیکم بھائی جان. بھائی جان کیا مانگتے پو ہے؟ 52,000. 26. فائنل کیا ہو جائے گی؟ فائنل 45,000. اور کتنے مہینے کے بچے ہیں؟ یہ 2 ماہ کا, 1 ماہ کا ہے. 1 ماہ 2 ماہ کا ماشاءاللہ. یہ چیک کر سکتے ہیں. بچے دونوں جو ہے نا خوبصورت ہے, کوالٹی والے ہیں. باقی ان کا ڈیمانڈ جو ہے نا 45,000 کر رہا ہے. فائنل کمی پیشی کروا کے آپ کو 35 میں کرا کے دیں گے. بچے خوبصورت ہیں, آپ چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ. آگے چل کے آپ کو مزید بھی اور چیک کروا دیتے ہیں مندرے. آپ ویڈیو کے ساتھ جڑا رہنا ہے. اگر یہ منڈی آپ نے کرنی ہے, بڑی سستی ترین منڈی ہے اور بہت مناسب جا رہی ہے. اور جو ہے نا یہ وپاریوں کا ریٹ آپ کو چیک کروا رہا ہوں. باقی جو گاؤں کے لوگ ہیں ان کا بھی آپ کو ریٹ چیک کرواتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ وپاریوں کا ریٹ کتنا ہے اور گاؤں کے لوگوں کا ریٹ کتنا ہے. اور ماشاءاللہ باقی چیک کروا دیتا ہوں. یہ بھی کھڑے ہوئے ہیں, یہ خوبصورت بچے ہیں. یہ مالک سے پوچھتے ہیں ان کے پاس کتنے ہیں اور کیا مانگ رہا ہے, فائنل کتنے میں دے رہا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی جان کتنے ہیں آپ کے پاس؟ یہ 8 دانے. 8 دانے. کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ منگتے 32. 32. فائنل فائنل 28 رہے. کتنی ماہ کے بچے ہیں؟ بچے 8 لگا. کتنی مہینے کے ہیں؟ یہ 3 مہینے. 3 مہینے کے. ڈیمانڈ زیادہ کر رہے ہیں, ذرا مناسب کریں. چلو بلا جی میں اچھا 28 ماشاءاللہ. یہ کرتے 8 دانے ان کے پاس کھڑے ہیں ماشاءاللہ. 28,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے. وہ کہتا ہے مزید بھی جب آئیں گے جو بھی کہیں گے انشاءاللہ مان لیں گے. اور بچے چیک کر سکتے ہیں, 8 کے 8 بچے خوبصورت ہیں. باقی آگے چل کے آپ کو مزید بھی چیک کروا دیتے ہیں. خوبصورت بچے ہیں سارے کے سارے. باقی یہ بھی بچہ کھڑا ہوا ہے. باقی بھائی کے پاس پوچھتے ہیں کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں, فائنل کتنے میں دے رہا ہے. السلام علیکم بھائی جان. کتنے ہیں آپ کے پاس؟ 5 دانے. یہ والے یہ بھی آپ نے. اور کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 22. فائنل کیا ہو جائے گی؟ 18,000 ماشاءاللہ. یہ چیک کر سکتے ہیں. اور 22,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے. فائنل جو ہے نا 18,000 ڈیمانڈ مل جائیں گے. یہ چیک اٹھا لیا ماشاءاللہ. یہ چیک کر سکتے ہیں. یہ بھی خوبصورت لاکھے میں آ رہے ہیں. یہ چیک کر سکتے ہیں. 18,000 مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے. مزید بھی کمی پیشی کروا کے آپ کو 16 میں کرا کے دیں گے ماشاءاللہ. خوبصورت بچے ہیں. اگر یہ منڈی آپ نے کرنی ہے, بدھ اور ہفتے والے دن ہوتی ہے. یہ مختصر جی ماشاءاللہ. ادھر جو ہے نا بہت مال ہوتا ہے. وپاری جو ہے نا بہت زیادہ ہوتے ہیں. صبح آپ جو خریداری کر لیتے ہیں اور جو ہے نا پھر جو ہے نا جو نیا بندہ آتا ہے ان کو پتہ نہیں چلتا, ریٹ زیادہ کرتے ہیں. اور ہمارے سے ریٹ
مناسب کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں ان کو تو سب چیز کا پتہ ہے نا, اور نئے بندے سے ریٹ زیادہ کرتے ہیں. باقی یہ 4 دانے کھڑے ہوئے ہیں, مالک سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم بھائی جان, کتنے ہیں آپ کے پاس؟ 4 دانے میں کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 5 فائنل 23,000. اور کتنے مہینے کے بچے ہیں؟ 4 مہینے کے. ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں, 23,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے مالک, اور بچے خوبصورت ہیں, 4 کے 4 بچے ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں میرا دوست. یہ بھی آپ کو کمی پیشی کروا کے آپ کو 20 میں کرا کے دیں گے ماشاءاللہ. یہ 4 کے 4 بچے آپ کو 20 میں مل جائیں گے میرا دوست. اگر آپ نے خریداری کرنی ہے تو رمضان شریف میں آپ کو ریٹ مناسب ملے گا. رمضان شریف کے آگے پیچھے ریٹ ان کا پھر اوپر ہو جائے گا. اور یہ بچہ بھی کھڑا ہوا ہے, بچہ بہت خوبصورت ہے, ان کا فیس آپ چیک کر سکتے ہیں, اور ماشاءاللہ یہ ککے میں آ رہا ہے, بہت خوبصورت ہے. مالک سے پوچھتے ہیں ان کی کیا ڈیمانڈ ہے اور فائنل کتنے میں ہو جائے گا. السلام علیکم بھائی جان. وعلیکم السلام. بھائی جان کیا منگتے پوئے؟ منگتے تو 55 کھڑا ہے. فائنل 45,000 جتنا دینا ہوا ہے. 45,000. کتنے مہینے کا بچہ ہے؟ یہ 4 مہینے کا. 4 مہینے کا ماشاءاللہ, 4 مہینے کا بچہ ہے. بچہ چیک کر سکتے ہیں, خوبصورت بچہ ہے, اور 42,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے. اور مزید بھی اگر کوئی ہمارے پاس دوست مہمان آئیں گے, کوئی مزید کم پیش 40,000 ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں. 40,000 مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے ان کی, اور مزید بھی ان میں کمی پیشی کروا کے دیں گے میرا دوست. آپ جو ہے نا یہ منڈی کر سکتے ہیں. یہ ہمارا 300 روپے جانور کا ہوتا ہے, اور انشاءاللہ آپ کی سوچ سے بھی مناسب جانور کرا دیں گے, تاکہ آپ جاندے ٹائم بھی سیل کریں گے, روزی اور منافع ملے گا. بڑی ڈھیری کے تعداد میں جانور کھڑے ہوئے ہیں, اور باقی یہ چیک کر سکتے ہیں, خوبصورت بچے ہیں. ان کے پاس پوچھتے ہیں یہ کتنے دانے ہیں اور فائنل ڈیمانڈ کیا ہے اور کتنے میں دے گا. السلام علیکم بھائی جان. بھائی جان کیا منگتے پوئے؟ فائنل 40 کتنے مہینے کے ہیں؟ 5 مہینے. ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں, 40,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے. یہ زیادہ ڈیمانڈ کر رہا ہے کیونکہ ویپاری ہوتے ہیں نا, ان کو آگے پیچھے ریٹ لگتا ہے, تو پھر اسی وجہ تو ریٹ جو ہے نا زیادہ کرتے ہیں. ہمارے کو پتہ ہے نا. یہ آپ کو میرا دوست یہ آپ کو کرا دیں گے 28 میں فائنل کرا دیں گے میرا دوست. آپ یہ منڈی کر سکتے ہیں سکون سے. یہ منڈی بہت مناسب ہوتی ہے. جو بدھ والے دن ہوتا ہے, یہ بدھ والے دن جانور زیادہ ہوتے ہیں, ہفتے والے دن جانور کم آتے ہیں. یہ جو ہے نا آپ منڈی کر سکتے ہیں میرا دوست. باقی بہت تعداد کے اندر جانور کھڑے ہوئے ہیں. یہ خوبصورت جانور ہے میرا دوست, سارے کے سارے, اور ڈبل ہڈی کے جانور ہیں. یہ بھی کھڑے ہوئے ہیں 3 جانور. یہ مالک سے پوچھتے ہیں کیا مانگ رہا ہے اور فائنل کتنے میں دے رہا ہے. بہت خوبصورت جانور ہے, ڈبل ہڈی کے ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں. 3 کے 3 میرا دوست. باقی مالک سے پوچھتے ہیں کیا مانگ رہا ہے. السلام علیکم. بھائی جان کیا مانگتے پوئے؟ 1,80,000 تینوں کا فائنل کیا ہوگا؟ فائنل 1.5 لاکھ. کتنے مہینے کے بچے ہیں؟ یہ تقریباً 6 مہینے. 6 مہینے کے ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں. 6 مہینے کے بچے ہیں. فائنل 1.5 لاکھ ڈیمانڈ کر رہا ہے, اور مزید بھی آپ کو کمی پیشی کروا کے آپ کو 40 میں کرا کے دیں گے ماشاءاللہ. بچے خوبصورت ہیں, اور 3 لاکھ ککے میں آ رہے ہیں بچے, اور ڈبل ہڈی کے بچے ہیں میرا دوست. اور باقی مزید بھی آپ کو آگے چل کے آپ کو چیک کرواتے ہیں. آپ ویڈیو کے ساتھ جڑا رہنا ہے. اگر میرے چینل پر آپ نئے ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب کر لیں. ان تمام دوستوں کا بہت شکریہ جنہوں نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے. باقی میرا دوست یہ بھی بچہ کھڑا ہوا ہے, بچہ خوبصورت ہے. مالک سے پوچھتے ہیں کیا مانگ رہا ہے اور کتنے میں دے رہا ہے. السلام علیکم بھائی جان, کتنے ہیں آپ کے پاس؟ 5 یہ والے. اور کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ فائنل کتنے مہینے کے ہیں؟ آپ ویپاری ہیں نا ماشاءاللہ. یہ ویپاریوں کا ریٹ آپ چیک کر سکتے ہیں, اور 40,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے, زیادہ ڈیمانڈ کر رہا ہے. اور میرا دوست زیادہ سے زیادہ بچے ہوں گے, اور 28-30,000 کے, اور یہ ریٹ زیادہ کر رہے ہیں میرا دوست. اور باقی آگے چل کے آپ کو زیادہ چیک کروا دیتے ہیں. اگر ہمارے تھرو آئیں گے تو انشاءاللہ جانور آپ کو مناسب ملیں گے ماشاءاللہ. یہ ٹاپ کوالٹی کے بچے آ چکے ہیں, اور 1 لاکھے میں آ رہا ہے, 1 ککے میں آ رہا ہے. بچے خوبصورت بچے ہیں, اور مالک سے ڈیمانڈ پوچھتے ہیں. السلام علیکم بھائی جان. بھائی جان کیا مانگ رہے ہو؟ 50 فائنل 75. کتنے مہینے کے بچے ہیں؟ 6 مہینے. زیادہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں, ذرا مناسب چیزیں دیکھ رہے ہیں یار, مناسب کریں ماشاءاللہ. یہ چیک کر سکتے ہیں بچے ڈبل ہڈی کے خوبصورت ہیں ماشاءاللہ, اور نسلی جانور ہیں. باقی مزید بھی پوچھتے ہیں, مزید یار کمی پیشی کرا کے اگر میرے پاس ہم مہمان دوست آئیں گے ماشاءاللہ. یہ 70,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے,
اور व्यापारी है, ये भी व्यापारी का रेट। आप व्यापारी हैं ना? माशाल्लाह ये व्यापारियों का रेट चेक करें। व्यापारियों का रेट थोड़ा तेज़ होता है माशाल्लाह, हमारी समझ में नहीं आता। जो हमारे पास दोस्त मेहमान आते हैं हम उनसे ख़रीदारी कराते हैं, जो गाँव के लोग होते हैं उनको जानवर उनसे बारे कम और मुनासिब मिल जाता है। बाकी ढेरी के तादाद में जानवर खड़े हुए हैं। बाकी ये भी मालिक से पूछते हैं और क्या मांग रहा है और फाइनल कितने में दे रहा है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। ये कितने पीस आपके पास? 28। ये भी आपके हैं 2। और फाइनल डिमांड क्या कर रहे हो सारे की? फाइनल क्या हो जाएगी? और कितने महीने के बच्चे हैं? 3.5 महीने के माशाल्लाह। ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं। कोई हमारे पास दोस्त मेहमान आते हैं अपने बच्चों के रोज़ी के लिए, फिर माशाल्लाह ये चेक कर सकते हैं। मज़ीद भी आपको कमी पेशी करवा के आपको 20-20 में करा के देंगे। और इनके पास जो है ना 28 दाने हैं माशाल्लाह। 2 जो है ना ब्लैक में आ रहे हैं, बाकी जो है ना वाइट में आ रहे हैं। और ये जो है ना 20-20 हज़ार में फ़ाइनल करा देंगे मेरा दोस्त। खूबसूरत बच्चे हैं माशाल्लाह, वो बच्चे कमाल के हैं। ये 4 बच्चे हैं माशाल्लाह। मालिक से डिमांड पूछते हैं क्या मांग रहा है। और 2 बच्चे लाखे में आ रहे हैं माशाल्लाह। बच्चे खूबसूरत हैं और 3 बच्चे बड़े हैं, 1 बच्चा जो है इनसे छोटा बच्चा है माशाल्लाह। बाकी मालिक से डिमांड पूछते हैं क्या मांग रहा है और फाइनल कितने में दे रहा है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान क्या मांगते पे? फाइनल 46 साल। कितने महीने के बच्चे हैं? 4 महीने का, 1 महीने का। यार डिमांड ज़्यादा कर रहे हैं, ज़्यादा ज़रा मुनासिब करें यार। चीज़ें चंगी हैं, ज़रा रेट भी मुनासिब करें ना। हमारे पास भी दोस्त मेहमान आएंगे तो माशाल्लाह ये चेक कर सकते हैं। 40-40 हज़ार डिमांड कर रहा है मालिक। और इनके फेस और कलर आप चेक कर सकते हैं। बहुत खूबसूरत बच्चे हैं, कमाल के बच्चे हैं। और जो ये वाला छोटा है इनका 25 हज़ार डिमांड कर रहा है। बच्चे चेक कर सकते हैं, बच्चे बहुत खूबसूरत है मेरा दोस्त। और मज़ीद भी आपको कमी पेशी करवा के आपको 30-30 में करा के देंगे माशाल्लाह ये बच्चे वाले। और ये 4 बच्चे माशाल्लाह। ये बच्चा खड़ा हुआ है, बाकी लाखे में आ रहा है। मालिक से पूछते हैं क्या मांग रहा है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान क्या मांगते बोए? 55। फाइनल तो याद है दी। कितने महीने का बच्चा है? 3 महीने माशाल्लाह ये चेक कर सकते हैं। 3 महीने का बच्चा है। 50 हज़ार डिमांड कर रहा है, ज़्यादा डिमांड कर रहा है। बाकी मज़ीद इनमें कमी पेशी करवा के आपको 35 में करा के देंगे। बच्चा आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। ये भी 2 बच्चे खड़े हुए हैं। मालिक से पूछते हैं क्या मांग रहा है और फाइनल कितने में दे रहा है। बच्चे आप चेक कर सकते हैं, खूबसूरत बच्चे हैं माशाल्लाह। ये डबल हड्डी के बच्चे हैं। बाकी कितने महीने के पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान कितने महीने के हैं? 4 महीने के। और डिमांड क्या कर रहे हो? 80 हज़ार। फाइनल 60 हज़ार माशाल्लाह ये चेक कर सकते हैं। और ये जो है ना गांव के लोग होते हैं जो है ना उनका रेट मुनासिब होता है। ये 60 हज़ार जोड़े की डिमांड कर रहा है। आप चेक कर सकते हैं मेरा दोस्त। डबल हड्डी के बच्चे हैं। अगर इसी तरह के आपने जानवर लेने हैं आपको आना होगा देरा गाजी खां अबू बकर गोड फार्म पे, जहाँ जो है ना रेट भी मुनासिब होता है। जानवर भी हर तरह के होते हैं, हर क्वालिटी हर नस्ल के होते हैं। अगर हमारे थ्रू आप जानवर लेंगे तो इंशाल्लाह वारे का और मुनासिब मिलेगा, ताकि आप जानते टाइम भी सेल करेंगे, रोज़ी और मुनाफा मिलेगा मेरा दोस्त। आगे चल के आपको भेड़ें चेक करवानी है, आप वीडियो के साथ रहना है। ये वीडियो मुख्तसर जी बनाएंगे और मुंद्रे में आपको चेक करवा दिए होंगे। और मुंद्रे तो बहुत है, मैं अगर बनाता रहूँ तो 2-2.5 घंटे की वीडियो बनेगी। मुख्तसर वीडियो को करते हैं। अगर आप ये मंडी करना चाहते हैं बुध और हफ्ते वाले दिन होती है, बाकी मुख्तलिफ जगहों पे मंडी होती है, हर रोज़ की होती है। ठीक है, बाकी मेरा दोस्त वीडियो के साथ जुड़ा रहना है। आगे चल के मैं आपको भेड़ें चेक करवानी है। ठीक है मेरा दोस्त, मैं इस वीडियो में आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई होगी। इस वीडियो में इजाज़त चाहते हैं, अगली वीडियो में इंशाल्लाह जल्द ही जल्द मुलाकात होगी।